ईमानदारों का मजमा है, ईमानदारी से दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना सय्यदना व नबियना मौलाना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तो सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी और आले नबी पर ऐसा दुरूद पढ़ो जैसे सुन्नी पढ़ता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शद्दिल हसन वल हुसैन व अला आलि सय्यदना शद्दिल हसन वल हुसैन। सीटी बहुत गंदी चीज होती है, कहीं कहीं बजे तो ठीक, यहाँ नहीं बजनी चाहिए। दुरूद पाक ऐसे पढ़े जैसे इसके नबी पर अमल करने वाला पढ़ता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीअना व नबियना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह। हज़रात, आज का ये जलसा मुनक़िद हुआ है जश्न दस्तार हिफ्ज़ व क़िरात, है ना। और ये शांति भरा माहौल मुसलमान का नहीं हो सकता है। सुभान अल्लाह कहने, अरे भैया दुनिया में सब कोई क्या चाहता है? फायदा, है ना, प्रॉफिट होना चाहिए हर मामले में। अबे सुभान अल्लाह कहने से तो जन्नत में आपके नाम का दरख्त लग जाता है। मुफ्ती फैसल साहब जैसा अगर रहनुमा मिल जाए तब तो कौम को जवान होना चाहिए। हाँ, क्योंकि ये दुकान चलाने वाले नहीं है, इसके रसूल की क्षमा जलाने वाले हैं। अल्लाह इनकी उम्र में बरकत दे। बचपना साथ गुजरा, जवानी साथ गुजरी और अभी भी जवानी चल रही है तो साथ गुजर रही है ना। तो एक बार सुभान अल्लाह कहो, जन्नत में आपके नाम का दरख्त लगना पक्का। लेकिन हम दुनियावी लोग हैं, लालची। हाँ हाँ हाँ, सबऊ है। मौलाना साहब भी है, पीर साहब भी, आप भी। किसी के पास गाड़ी ज्यादा हो तो दिल में सोचते हैं काश मेरी ज्यादा हो जाए। बंगला ज्यादा देखा तो सोचा काश मेरा ज्यादा। अब एक ही बार बोलोगे और बगल वाले ने ज्यादा बोला तो जन्नत में पछताओगे, काश मेरे पेड़ ज्यादा होते। उधर पछताने से काम नहीं चलता, इधर ज्यादा बोलने से काम चलता है ना। तब बोलते रहिएगा, बीच बीच में कोई अलग मखलूकात नाजिल नहीं हो रही, आप आगे आ जाए, आगे आ जाए, थोड़ा खिसक के आगे आ जाए, अपने आप को थोड़ा तकलीफ दे दे। और दूर दूर जो बैठ के सुन रहे समझे हम सवाब के हक ही नहीं। महफिल पे महफिल पर जब नेमतें बरसती है, रहमतें तो बीच में बरसती है, इसमें या उसमें नहीं, डायरेक्ट हाईवे पे बरसती है ना। समझदार को इशारा। काफी वक्त की किल्लत है, अल्लाह का शुक्र है, हजरत का बहुत बहुत शुक्रिया कि फकीर को खिताब के लायक समझा। एक चीज दुनिया में ऐसी है जो सबको महबूब है। मुफ्ती भी चाहता है कि वो चीज मिल जाए, आलिम भी चाहता है कि वो चीज मिल जाए, मुहक्किक भी चाहता है कि वो चीज मिल जाए, पकौड़ी वाला भी चाहता है मिल जाए, पैडल वाला भी चाहता है मिल जाए, मुसलमान भी चाहता है, हिंदू भी चाहता है। और वो एक चीज है सबकी महबूब। वो चीज है क्या? वो चीज है कामयाबी। आलिम चाहेगा तो दीन की कामयाबी, वली चाहेगा तो अपने मकासद में कामयाबी, के उम्मत सही हो जाए, है ना। हर कोई चाहता है कामयाबी मिल जाए, मगर कामयाबी इतनी कीमती चीज है, मिले कैसे? तो उलूल जुलूल लटके झटके में रहने वाले, तद्यपि मेव गच्छादे तद्यपि मेव संशया। कामयाबी उलूल जुलूल से नहीं मिलती है, मानसिक संतुलन नियंत्रित होना चाहिए, आंतरिक और बाह्य रूपी वातावरण शुद्ध होना चाहिए। हाँ, कैसे करें? तो कामयाबी लेने के लिए अलग अलग रास्ते बनाए। किसी ने कहा तख्तो ताज में कामयाबी, मिल गया मनसब, कामयाबी ही कामयाबी। मगर तारीख करबला ने मुंह पर तमाचा मारा और बताया जमाने को कि तख्त पर बैठने वाला यजीद तख्त पर बैठकर भी नाकाम है, और खंजर के नीचे लेटने वाला हुसैन खंजर के नीचे भी कामयाब है।
پیچھے بھی کامیاب ہے. تو کہا نا حضرت کرسی میں کامیابی ہے. اب میں نے کہا کرسی میں کامیابی ملنے کے بعد تو آدمی اندھا ہو جاتا. ہاں نہ چائے دکھتی ہے نہ بھاکا جب رہتا ہے, نہ آ رہتا ہے نہ ٹل نہ واقع جب یا پئی, کچھ نہیں رہتا. اچھل جلدھی ترنگا. ہاں جیسا دھیستی نست بوڑنا جد مست, جو دکھتا ہے وہ ہوتا نہیں مراٹھی. کرسی میں کامیابی کہاں کامیابی ہے, دیش تو نیچے نیچے آ رہا. اشارہ دوں گا کیونکہ بہت ہی بڑے پیرانے پیر بن کے بیٹھے ہیں وہ ان کے. ہاں ان کی گستاخی اتنی حرام کر دی جو کرتا ہے ڈائریکٹ اندر. بہت ہی بڑے کچھ ہو کر لے حضرت, سبھی کو نرالا ہی لگتا. 60 روپیہ تھا تب تو بوم بام تھی, 110 ہوئی. نہ ہمارے حضرت کر رہے نا بہت ہی اچھا ہے. کیوں نہیں, ہمارا حضرت بہت ہی پاک ہے. کچھ ہو کرے کچھ ہو الزام نہ ہی لگت رہی ہے نا. کرسی میں کامیابی. میں نے کہا مخدوم سمنانی کیا کہنا ہے, واہ واہ. اگر کرسی میں کامیابی ہے تو آپ نے کرسی کو لات کیوں مارا؟ سمنان کے تخت پر بیٹھا میرا مخدوم سلطنت کو لات مار رہا ہے, کرسی کو لات مار رہا. میں نے کہا مخدوم سمنانی کرسی میں تو کامیابی ہے, کرسی میں تو کامیابی. تو کہا نا, جو کرسی کو پکڑتا ہے وہ محروم رہتا ہے, اور جو کرسی کو لات مار دے وہ جہاں بھر کا مخدوم ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہاں کرسی میں کامیابی ہے؟ تو سارے سائنٹیفک لوگ کھڑے ہو گئے. یہ جو ہمارے طلبہ بیٹھے ہیں نا, یہ صدقہ ہے امام جعفر صادق کا. سبحان اللہ سبحان بڑے اللہ. بڑے سائنٹسٹوں پہ بھاری ہے. یہ علماء کی جماعت امام احمد رضا کی دین ہے. کیا کہنے. ہاں اس کے اور یہ سارے علماء کہتے ہیں ان کو غریب سمجھنے والوں, یہ غریب نہیں, یہ ایسا چراغ ہے جو لاکھوں کو اندھیروں سے نکال کے ہدایت میں لاتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرات توجہ چاہتا ہوں, ارشاد ارشاد. انگوٹھیاں چڑھانے سے رہنمائی نہیں ملتی. کیا کہنے. اشارہ دے رہا ہوں سمجھ جائیے گا, کیونکہ ہر جماعت کے لوگ ہم سے جڑے ہیں. وہ سمجھیں بابا لوگوں پہ کوئی حملہ ہو گیا, کیونکہ بابا ایسا ہے جس کا ڈھابا کھلا رہتا ہے. زلفیں لمبی کر لینے سے کامیابی نہیں, لٹکان. عوام کا حضرت یہ ذہن ہو چکا ہے جیسے ہمارے مفتی فیصل صاحب ہے, بہت سادہ لباس ہے نا, کوئی داڑھی ہے کوئی کانا, ان کے اندر تو روحانیت آ ہی نہیں سکتی. تو کس کے اندر آوے؟ بہت بڑا جالا ہو, لباس کالا ہو, بال کا لمبا ہو, بالکل ہی جہلا ہو, جہلا یا جہلو جہلن بہوا جاہلن ہو جائے, اور اجتماعی ضدین اور نقیضین بھی ہو جائے. نہ ہدایت رہ سکتی ہے نہ گمراہی ایک طرف. ہاں تو میں نے کہا بابا, اب عوام کیا سوچتے, پیر بابا دکھ رہا ہے سسرا, اس کے اندر ہے روحانیت. مولانا لوگوں میں روحانیت نہیں, لیکن امام احمد رضا کا وہ نظریہ, لاؤ دنیا کا ایسا بابا, ایسا میرا امام احمد رضا کہ خوشبو تو دور کی بات ہے, پسینہ سونگ کے بتا دے کہ یا علی رسول. یہ علم ہے, علم. جو رسی اور سانپ کا فرق بتا دے وہ علم ہے. جو اندھیروں سے اجالا تک لے جائے وہ علم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بچوں کو یہ سارے علماء کرام, وکیل, ڈاکٹر, انجینئروں سے بڑھ کے ہیں, کیونکہ ہائی کورٹ کا وکیل اور جج بھی آئے گا جب تک یہ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے اس کے باپ کی طاقت نہیں کہ ہاتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور جب یہ چھٹی نہیں دیں گے السلام علیکم, تب تک وہ جا نہیں سکتا. سسرا صاحب پیشاب ناکے پہ آ چکے ہیں. یہ پاور ہے ان کا. اور جب وکیل, ڈاکٹر اور جج, میں یہ نہیں کہتا بننا منع ہے, بہت ہی بنو. امام احمد رضا کا خواب تو یہ کہ امت کا بچہ ایک طرف آپریشن کر رہا ہے تو دوسری طرف وہ فتویٰ لکھنے والا بھی ہے. مگر میں یہ ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں جو حفاظ کرام علماء کو حقارت کی نظر سے دیکھیں. کیوں حقارت کی نظر سے؟ حضرت مفتی فیصل صاحب توجہ, کیا تنخواہ ہے علماء کرام کی؟
آج اس موضوع پر میں کہنا چاہتا ہوں، امام قوم کا راجا ہوتا ہے۔ بے شک حق ہے۔ برا تو نہیں لگے گا نا میرے پیاروں؟ برا تو نہیں لگے گا؟ نہیں، بہت ہی اچھی گولی ہے۔ اب حضرت آپ کو کوئی سوئی چبھائی دے پیچھے سے تو آپ کیا کریں؟ تماچا مارے؟ کیا سوئی چبھاتا؟ وہی ڈاکٹروا کے پاس جائیں گے، سوئی لگائے گا، تاؤ کر کے بھی پیسہ دیتا ہے، لو لو۔ اب سوئی کھانے کا پیسہ، کہا نانا شفا ہوگی، تو یہ روحانی انجیکشن ابھی کھا لو، زندگی میں شفا ہو جائے۔ بے شک۔ کہ حضرت اب ان کی تنخواہ 9,000 10,000 اور کہ حضرت ایک آدمی ہے کہ مولانا لوگوں کی کمائی میں بہت ہی برکت ہے، ہم 50,000 کماتے ہیں، 9-10,000 میں کھلتا ہوا چہرہ، مسکراتے ہوئے گھوم رہے ہیں، آرام سے گھوم رہے ہیں، کیا بات ہے۔ اور ہم 50 کما کے بھی نیندے حرام، بہت برکت والا پیسہ۔ میں نے کہا ایک کام کرو، مولانا صاحب کو بلایا میں نے کہا حضرت ادھر آئیے، آپ کا برکت والا 10,000 اس کو دے دو، 50 آپ دے دو۔ نہیں، بہت ضروری نہیں، لے لو برکت والا۔ کیوں سکون میں ہے بتاؤں؟ سردار جی اس لیے بچا ہے کہ قوم کے رہنما کی بات مان رہا ہے۔ سچا جھوٹا اپنی جگہ، یہ بحث میں ہم نہیں پڑھتے، مگر جس نے رہنما کی بات مانی سردار، علماء نے نبی پاک کی بات مانی، داڑھی رکھو رکھا، علم پڑھاؤ پڑھایا زندگی پہ۔ نبی پاک نے کہا یہاں غربت لے لو، جنت کے محل میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے دوں گا، مان لیا، قربانی دے دی۔ کیا کہنے؟ یہ علماء کا مقام ہے، یہ لٹکا جھٹکا جھاڑو جھنڈوں سے دور رہو۔ جتنا ان لوگوں نے بیڑا گرک امت کا کیا ہے 500 سال میں کسی نے نہیں کیا۔ کیوں؟ ادھر آ جا بیٹا، بیڑا پار ہے، بیڑا پار ہے، چاہے بایزید بستامی ہو، امام حسن عسکری یا امام حسن و حسین یا 12 امام۔ میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کسی ولی نے بغیر عمل کے بیڑے پار کرانے کی بات نہیں کی، بے شک۔ کیا کہنے؟ بغیر علم کے۔ اس کو ہگنے کا ڈھیلا لینا نہیں معلوم کہ گرمی میں اوپر سے نیچے لینا ہے یا نیچے سے اوپر، 3 لیوے 7 یا 5، وہی سسرا جنت میں لے جائے۔ مجذوب ایک الگ جماعت ہے، ان پر شریعت کا قلم نہیں ہے۔ مجذوب تو وہ ہوتا ہے، ہم جو جیسے ہوتے ہیں، مجذوب کسے کہتے ہیں؟ مستان۔ جیسے ہم تم واٹس ایپ اسٹیٹس پہ آج کل جو نئی محبتیں جڑ رہی ہے، چاند تارے والی ڈپلیکیٹ، تو کسی لیڈیز کی محبت پہ گم ہو جاؤ اور گانڈے ہو جاؤ، یہ گانڈے ہونے میں کوئی اہمیت نہیں، مگر مجذوب وہ ہوتا ہے جو یار کی محبت میں دماغی سنتولن گما بیٹھتا ہے، پھر اس پر عاقل و بالغ پر شریعت ہے، مستان پر نہیں۔ لیکن اب ہر کوئی ڈپلیکیٹ مارکیٹ میں نکل رہا ہے، ہر کوئی امت۔ لیکن اعلیٰ حضرت سرکار نے فرمایا ہے مجذوب کی پہلی نشانی، میرا امام کہیں قلم نہیں روکتا، جہاں امت بھٹکی احمد رضا نے ہاتھ پکڑا اور کہا میں نہ رہوں تو کیا ہوا، حجت الاسلام تو موجود ہے۔ ایسا حجت الاسلام کا نام جلدی نہیں لیتے حضرت، ہر جگہ لینا چاہیے۔ سب سے بڑے مجاہد کا نام حجت الاسلام، اعلیٰ حضرت کے بڑے بیٹے کا نام حجت الاسلام۔ پھر کہا یہ نہ رہے تو مفتی اعظم ہمارے سامنے۔ اس فقیر کو یہ شرف ہوا ہے کہ مفتی اعظم کی گود میں میں رہا ہوں، یہ کرم ہے ان کا۔ اور یہ نہ رہے تب کہا تاج الشریعہ امت کی رہنما موجود ہے۔ رہنما ملتے رہیں گے، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کس کو ووٹ دیتے ہو۔ شیخ الاسلام موجود ہے، سرکار کلام موجود ہے نا۔ یہ ہمیں دیکھنا ہے کہ علم کیا ہے، علماء کیا ہے۔ تو یہ جماعت، یہ ایسی جماعت ہے جب دنیا میں اندھیرا چھائے گا نا، اور ڈاکٹر وکیل انجینئر کے تو بڑا ہوئی جائے، جب ابا کی سکرات چلتی ہے تو یہی علماء بلاتے، روح نہیں نکل رہے حضرت کچھ کرے تو یہی کا آکسیجن دیں گے۔ کہا نہیں حضرت، آپ اگر یاسین پڑھ لیں گے اللہ جلدی سن لے گا۔ ہر لوگ جو بھی ملتے ہیں نا حضرت، تو مولانا لوگ گاڑی لے لے، میرے دماغ میں بھول نہ جاؤ، مولانا بائک لے لیا یار، تو کہا مولانا کا پیٹ نہیں ہے، اس کا جگرا پہلو میں دل نہیں ہے، مولانا بائک لے لیا مولانا۔ تو میں ایک جگہ سے تقریر کرنے گیا کولکتہ، تو وہاں میں فلائٹ سے گیا تو ایک بندہ آیا، کچھ ہوتے نا امت میں ہر قسم کے ہوتے، اور ہماری جماعت میں تو ٹاپک ٹوئیاں اور فتنہ خور سب سے زیادہ۔
मजमे में 3 किस्म के लोग होते हैं। हजरत एक अकीदत मंद के कुछ सुनने मिलेगा, फैज ले बेशक मुफ्ती साहब, और दूसरे इस किस्म के होते हैं ऐसा कुछ बोल दे, अभी भी बैठे होंगे, रिकॉर्ड कर लूं और दूसरे दिन इनके नाम का संदल चढ़ाओ यूट्यूब पे। अरे भाई जिंदा हूं, काहे संदल चढ़ाओ, अरे बात चढ़ाओ। और तीसरे भोले भाले होते हैं, वो सोचते कुछ मिले ना मिले, नियात तो मिले, है ना। तो अच्छे बन के आओ तो कुछ मिलेगा। ये बाइक ले ले तो मुझे कहता है कि हजरत आप फ्लाइट में आए, हमारे पुराने बुजुर्गाने दिन तो बैलगाड़ी से आते। तो मैंने कहा 1 साल पहले तारीख ले ले, बैलगाड़ी से निकलूंगा, पहुंच जाऊंगा। अरे कैसी कौम है, वो चुटिया धुतिया रखने वाले फ्लाइटों में घूम रहे हैं, उनके रहनुमा आसमानों पे करोड़ोंपति बन गए, और हमारी कौम ये चाहती है आलिम है, उलमा है, तो बस बैलगाड़ी में आए झुक के। अबे ये कौम के सरदार है, सरदार ये मिट्टी पे हाथ रखे तो सोना बनाने वाली कौम है। क्यों? स्पेशल अम्मा अब्बा है इनके, स्पेशल अस्पताल में जन्म हुआ, 1st नंबर के खाट पे ना, इन्होंने इल्मे रसूल पढ़ा, इल्मे दीन पढ़ा है। अना मदीनतुल इल्म व अलियुम बाबूहा, मैं इल्म का शहर, अली दरवाजा, तो उस दरवाजे में मुकम्मल दाखिल होके बाहर आए, इसलिए इनकी फजीलत ज्यादा है। मुस्तफा ने मनसब अता किया है, किसी दुनियादार ने नहीं। बेशक तो इनकी जरूरत वहां भी पड़ती है। तो दुनिया वालों ने सोचा कामयाबी कैसे मिले, तो उन्होंने कहा हम चांद पे गए, चांद पे गए। मुफ्ती साहब मौजूद है, मैं पूछना चाहता हूँ, कोई काफिर अगर ये कहे कि मैंने रमजान और ईद का चांद देखा है, तो क्या उसकी गवाही मानी जाएगी? अरे जब हम देखना तुम्हारा नहीं मानते तो पहुंचना कहां से मानेंगे? जब देखना कबूल नहीं तो पहुंचना कहां से मुमकिन? चलो फिर भी हमने काल्पनिक दृष्टि रखकर, आई हार्डली एक्सेप्टेड योर पॉइंट, मान लिया कि अरबों खरबों रुपया तुमने जमा करके चांद पे गए, मान लिया, कल्पना कर ली, लेकिन क्या लाए उधर से? बेचैनों के लिए चैन लाए, कहा ना, बेकरारों के लिए करार, कहा ना, तो क्या लाए? कहा जरा सी खाक लेकर आए। अबे भारत में पत्थरों की कमी थी, जो और खाक लाके वजन बढ़ा दिया। और उधर चांद मुस्कुराता है और कहता है दुनिया के सबसे बड़े जाहिलों, तुम मेरी तरफ आना कामयाबी समझते हो, उस दर तक क्यों नहीं चले जाते जिनके इशारों से मैं जो टुकड़े हो गया? कामयाबी तो उसके दर पे है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कामयाबी तो उसके दर पे है। इस मंजर को कोई समझ पाए ना समझ पाए, बरेली की चटाई पर बैठ कर इमाम बोलता है, चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महद में क्या ही चलता था, इशारों पर खिलौना नूर। तो है मौला, है मालिक। टाइम है या खत्म करें? टाइम है? बोले ये बात है, बहुमत हमारी साथ है। हाँ। अजीब ताई दिल में रुतनी आंदी है ना, तीब ताई औंदे रुतनी जानदी है। भैया 18 भाषा का अनुरोध है, अल्लाह का करम है, मखदूम पाक का करम है, सरकारी कला हुजूर सरकार कला ने बचपन में जो घुट्टी चटाई थी उसका असर आज तक नजर आ रहा है। इसीलिए कहते वलियों से जुड़े रहो, और लेकिन सच्चे वली जुड़े रहो, कामयाबी बहुत है ना। तो है मौला, आप कामयाबी कैसे मिले? हम तो अटक गए, ये सब अपने अपने तरीके अपना रहे। तू पता कामयाबी मिले तो मिले कैसे? तो मौला ने कहा कुरान उठाओ, इसमें हर चीज का जवाब मौजूद है। अरे हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते कि मेरे ऊंट की लगाम अगर गुम हो जाती है तो मैं कुरान में तलाश करता हूँ, मुझे ऊंट की लगाम कुरान में मिल जाया करता है। कुरान वो है जिसमें हर समस्या का हल है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत मुफ्ती महफिल अशरफ साहब क़िबला, हजरत मुफ्ती महफिल अशरफ साहब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत।
जिंदाबाद। तो कामयाबी मौला मिले कैसे? किस तरह हासिल? मुफ्ती कफील अशरफ साहब स्टेज पर रौनक फरमा है। अब आलिम का चेहरा देखकर सुभान अल्लाह कहेंगे और मुफ्ती भी है, डबल सवाब मिले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह इनका साया कायम व दायम रखे। ऐ मौला कामयाबी मिले तो मिले कैसे, अब तू बता दे। तो कहा कुरान में हर चीज का जवाब है। उम्मत ने जब से कुरान को छोड़ा है, रब की रहमतें रूठती हुई नजर आती है, क्योंकि ये कुरान ही था जब 313 के हाथ में था तो हजारों पर गालिब था। सुभान अल्लाह। ये कुरान ही था जब हाथ में था तो हम चंद तादाद में थे, हिंदुस्तान पर हुकूमत हमारी। लेकिन इस कुरान को हम हर चीज में फैशनेबल हो गए और आर्टिफिशियल पीस बन चुके हैं। क्या करेंगे? पूरा साल उसको ताक पर रखेंगे और जब मौका आएगा उसको ले लिया। रमजान में इतने बड़े हुफ्फाज बनने की कोशिश करेंगे जैसे लगे दुनिया भर का हमारे अंदर ही कुरान समाया। नहीं मेरे प्यारों, ये वो किताब है जिसका हर वर्ग अगर एक रुकू भी दिन भर में पढ़ पाओ, पढ़ा करो, सारी कामयाबी इसके है। कोई बाबा के पास जाने की जरूरत है। हजरत में एक जगह गया तो उधर 2 ताबीज पड़ी थी, तो ये कहे यार मुफ्ती साहब, कहे कि कच्चा ताबीज है, ये पक्का ताबीज। ये मैंने कहा कच्चा पक्का क्या होता है? कहा जो पैसा वाला हो वो पक्का और जो बिना पैसा वाला हो कच्चा। बाबा, मैंने कहा वाह रे वाह, बनाने वाले की जात को सलाम। रेल की पटरिया बना दिया और कच्चा पक्का भी नाम दे दिया। रेल की पटरिया बनाई दी, वो कहीं ट्रेन इधर जा इधर मुफ्ती साहब, वो कहीं कच्चा है पक्का। ये कैसा कच्चा पक्का? किसी तावीज की जरूरत नहीं। उलमाए किराम से पूछ ले कामयाबी किसमें? किसमें कामयाबी? अब सबसे बड़ा तावीज है तेरी माँ। हकीकत बोल रहा हूँ, ये मैंने आजमाया हुआ है। इस बाबा के पास जाओ, उस बाबा का हजरत ससुरा ठूसता है पान पराग तंबाकू मुफ्ती साहब, और फिर फतवा पूछने आते हैं, मेरा बेटा तंबाकू खाते हुए मर गया है, शहीद। मैंने कहा ये कैसा दर्जा? अब हम जैसों से पूछ लिया शहीद, तो मैंने कहा दुआ कर अल्लाह जहन्नम से बचा ले। शहीद तो बहुत दूर की बात, जब पूछता हो तब बाबा याद नहीं आता। ये हमारी उम्मत का हाल है। ये तावीज इसकी जरूरत नहीं। तावीज बहुत मुअज्जम चीज है, मना नहीं है, बहुत अच्छी चीज है, लेकिन बनाने वाला हाथ मुफ्ती आलिम का हो तब असर हो। हाँ, ये सड़क से बोलचिया क्या करेगा जिसका खुदा बेड़ा पार नहीं। और पीरा नमी परीदम मुरीदा पीर पर। पीर साहब नहीं उड़ते, मुरीदवा उड़ाता है। आप ही है, आप ही है, आप ही है। मुफ्ती साहब जैसा सच्चा पीर हो तो मुंह पे ही बोल देवे। एक मुरीद आया पीर साहब का, हजरत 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 आपका जब से मुरीद हो गया मेरी किस्मत चमक गई। तो मुफ्ती साहब हजरत बोले, पीर साहब बोले मेरी नहीं चमकी तो तेरी कहां से चमकी? अभी तक हमारे काहे आसमानों पे चढ़ाते हो बुलंदी देके? भैंस का बैठना दूध निकलना हो कहीं चमत्कार? ये गुमराही दूर होगी अगर इल्मे दीन पढ़ा तो। इल्मे दीन रोशनी दिखाता है मेरे प्यारों। ये कैसी रोशनी है जो सिद्दीक़ अकबर को मिल जाए। सिद्दीक़ अकबर को मिल जाए तो अफज़लुल बशर बादल अंबिया बित्तहक़ीक़। इल्म जरूरी है, बगैर इल्म के कोई वली नहीं बन सकता। हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बगैर इल्म के फकीरी करना कुफ्र तक जाना। इल्म जरूरी है। शहंशाहों का शहंशाह, आकाओं का आका शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह। शेख अब्दुल कादिर जीलानी वलियों का बादशाह है। क्या जरूरत है पढ़ने की? लेकिन मदरसा जाकर उम्मत को राह दिखाई कि पढ़ना जरूरी है। क्या जरूरत थी पढ़ने की? लोहा पी लिया था उम्मत को दिखाने के लिए कि मदरसा जरूरी है। तालीम ऐसी रोशनी है, आज मुसलमान इसीलिए डूब रहा है। और तावीज, मेरी बात अधूरी रह गई, मैं जहां से छोड़ूंगा पकड़ूंगा। माँ सबसे बड़ा तावीज।
گھر پر ماں اگر موجود ہے تو تو نصیب والا ہے میرے دوست، کیونکہ یہ ماں ہی ہے، ماں جس نے 9 مہینہ پیٹ میں رکھا ہے۔ ہر کسی کی محبت ڈپلیکیٹ اور غرضی ہے دنیا میں، جب تک آپ سے غرض ہوگی اچھے سے ملا جائے گا، جب تک غرض ہوگی دوستی یاری ہے، مگر ایک ایسی ماں ہے جو بغیر غرض کے تجھے محبت کرتی ہے۔ ایک سب سے بڑا تعویذ میں آج دینا چاہتا ہوں، فقیر غلام ہاشمی کی عرض ہے، چاہتا ہے نا کامیابی ملے اور کاروبار میں ترقی ہو، ویاپار میں ترقی ہو جائے، ہم دکھوں سے دور ہو جائے، چاروں طرف سے جو بلائیں آ رہی ہے دور ہو جائے، ہمیں کامیابی نہیں ملتی، صبح صبح اٹھنا اور اپنے ماں کے قدم کو چوم کر سر پہ رکھ لینا، ارے ادھر ماں کا تلوا تیرے سر پہ ہوگا، ادھر ماں فاطمہ الزہرا کا ہاتھ دعا کے لیے اٹھ جائے۔ یہ ماں ہے، ماں۔ سب سے بڑا تعویذ تیرے پاس ہے میرے پیارے، کامیابی اس میں ہے۔ شرم آتی ہو ماحول، ماں کا تو ماحول ہے، پوری زندگی ماں کا تلوا چوما تب تو علم کی نعمت ملی ہے نا۔ یہ معمول بنا لو، کسی تعویذ کی آپ کو حاجت جلدی نہیں ہوگی، ہے نا۔ تو وہ ہے مولا کامیابی کس میں، اب تو بتا دے، ہم تو الجھ گئے۔ تو مولا کہتا ہے قرآن میں دیکھو، قد افلح من تزکا، کامیاب وہ ہے جس نے اپنے دل کو پاک کر لیا، دل کو پاک کر لیا۔ اب مولا دل کو پاک کیسے کرے؟ آخری بات کہہ کے حضرت رخصت ہو جاتا ہوں کیونکہ مفتی صاحب آ چکے ہیں۔ مولا دل کو پاک کیسے کرے؟ دیکھیے جب کعبے میں 365 بت تھے نا، تو نبی پاک نے مولا علی کو بھیجا، انہوں نے سارے بت توڑے، ہے نا، یہ واقعہ مشہور ہے۔ لیکن دل بھی کعبہ ہے، قلب المؤمن عرش اللہ، دل کعبہ ہے، اس میں بھی کینہ، حسد، جلن۔ آج مسلمان ترقی نہیں کر رہا، اس کی واحد وجہ ہے حسد، اور یہ ہر فیلڈ میں آ چکا ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم پاک ہیں، ہر فیلڈ میں یہ آ چکا ہے۔ 2 آدمی جا رہے ہو اور بنگلہ دیکھے تو بولے گا ہاں بہت اچھا بنگلہ، گاڑی ہو گیا ان کا، فوراً بغل والا بولے گا 2 نمبر کا ہے رے، ساری محنت مٹیا میل کر دی۔ اتنا حسد غالب ہے امت میں، یاد رکھو جو قومیں کم تعداد میں اور ان کو ترقی مل رہی ہے نا، ان کا ایک بھائی ڈوبتا ہے تو جو امیر ہوتا ہے وہ سہارا دے کر کاروبار کروا دیتا ہے، ڈاکٹر بننے میں مدد کرتا ہے، انجینئر، تو وہ قوم ترقی پر ہے۔ حسد نہ کرو، دل کو پاک کر لو، اور دل کو پاک کر لو گے تو پھر دیکھو کامیابی ہی کامیابی ہے۔ تو مولا دل کیسے پاک کرے؟ کہا کپڑا پاک کرنے کے لیے کیا چاہیے؟ بولو کیا چاہیے؟ بولو یار، اور اس کو گھسنے کے لیے کیا چاہیے؟ صابن۔ ہاں، تو جب کپڑا پاک کرنا ہو تو اس میں صابن کی ضرورت ہے۔ مولا دل کو پاک کرنے کا صابن کہاں ملے گا؟ کیا ہم مدینہ آئے تو پاک ہو جائے، یا مکہ آئے تو پاک ہو جائے، یا نجف جائے، یا بغداد جائے؟ کہا نانا، مدینے والے کے در سے آواز آتی ہے، ہم سب کا رنگ اور ہم سب کا ترنگ، اور میری اولاد میں نے ہندوستان میں خواجہ خواجگان حسن سنجری کے روپ میں دے دی ہے، معین کے در پہ چلے جاؤ، دل کی بھی صفائی ہو جائے گی، آخرت کی بھی صفائی ہے نا۔ تو کامیابی دل کو پاک کرنے میں ہے۔ قد افلح من تزکا، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔